हुस्न, सबर और मुकद्दर की लाजवाल दास्तान में पिछली चंद इकसात में अभी तक हमने देखा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र के काफले वाले बाजार में आके बेच देते हैं, जहाँ से अजीज़ मिस्र उन्हें खरीद कर अपने घर ले जाते हैं और अपने बेटों की तरह उनकी परवरिश करते हैं। और उनके जवान होते ही जुलेखा, जिन्होंने वालिदा की तरह उनकी परवरिश की थी, उनकी नज़र उस पर बदल जाती है और वो एक साजिश करती हैं जिसमें वो अमली पेशकदमी करती हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ, जिसमें यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने आप को बचाने के लिए बाहर की तरफ भागते हैं, जिसमें उनका कुर्ता फट जाता है। जुलेखा उन पे इल्ज़ाम लगा देती है, लेकिन वो इल्ज़ाम चंद ही लम्हों में झूठा साबित हो जाता है और जुलेखा की सच्चाई सबके सामने आ जाती है। हर तरफ लोगों में बातें होना शुरू हो जाती हैं। बहरहाल जुलेखा एक और मंसूबा बनाती है और एक दावत रखती है जिसमें तमाम बड़े बड़े खानदानों की खवातीन को बुलाती है और उनमें वहाँ पे फ्रूट्स और छुरियां रखती है। और यूसुफ अलैहिस्सलाम जब सामने से गुजरते हैं तो वो औरतें उनके हुस्न में महव होकर अपनी उंगलियां काट बैठती हैं। अब उन औरतों ने जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न में महव होकर इस हद तक महव होकर अपनी उंगलियां काट ली तो गोया वो तो जैसे अब बोलने के काबिल ही नहीं रही थी। जुलेखा ने एक नजर उनको देखा, एक नजर यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखा और मुस्कुरा के कहा, अब मिल गया होगा तुम्हें तुम्हारी बातों का जवाब, तुम्हें तुम्हारे सारे सवालों का जवाब तो मिल गया होगा। और यहाँ पे जुलेखा ने एक और अपना जो है इरादा जाहिर किया और कहा कि मैं उस वक्त तक बाज नहीं आऊंगी जब तक मैं इस शख्स को पा नहीं लूंगी, जब तक मैं अपने इरादे में कामयाब नहीं हो जाऊंगी। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब ये सुना तो वो फौरन से वहां से चले गए। जाते ही वो अपने कमरे में जाते ही अल्लाह ताला के यहाँ सरबसजूद हो गए और दुआएं मांगने लगे, क्योंकि उन्हें पता था कि जुलेखा तो अब बाज नहीं आने वाली। जाहिर सी बात है वो उस खानदान की कह सकते हैं कि हर फैसला करने वाली औरत थी, उस घर की बड़ी थी, उसके सामने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कितनी चल सकती थी। वो आज बच गए थे, कल बच जाते, कितने दिन बच जाते। बहरहाल उन्होंने अपनी अर्जी उस दरगाह में डाली, उस बारगाह में डाली जहाँ पे सबकी सुनी जाती है, जहाँ पे हर उसकी सुनी जाती है जिसकी यहाँ पे नहीं चल रही होती। उन्होंने अपने रब के आगे इल्तिजा की कि मौला, मैं इस जिंदगी से, मैं इस मकरो फरेब से जो यहाँ हो रहा है, इस आलीशान जिंदगी पर मैं कैद को तरजीह देता हूँ। या अल्लाह, मुझे कैद हो जाए, मैं जेल में चला जाऊं। मैंने कह दिया, आपने सुन लिया, लेकिन ये इतनी आसान बात नहीं है। हर इंसान अपनी जिंदगी में ये स्ट्रगल करता है, उसकी ये ख्वाहिश होती है कि उसे जिंदगी में आला से आला मकाम मिले, उसे आसाइशों भरी जिंदगी मिले। और अगर हम दुनियावी जिंदगी के हिसाब से देखें तो सबसे आलीशान जिंदगी कौन सी होती है? महल की जिंदगी। और वो उस वक्त एक महल की जिंदगी गुजार रहे थे और उन्होंने दुआ क्या की कि मुझे इससे बिल्कुल उल्ट, यानी सबसे बदतर जिंदगी क्या होती है? जेल की। यानी मैं इस जिंदगी पर जेल की जिंदगी को तरजीह देता हूँ। सिर्फ किस लिए? अपने किरदार, अपनी इफ्फत की पाकीज़गी और हिफाजत के लिए। बहरहाल उन्होंने जो ये दुआ की, सिर्फ उन्होंने मिसाल नहीं दी कि मैं इस जिंदगी से उस जिंदगी पर तरजीह देता हूँ, बाकायदा उन्होंने कैद दुआ में मांगी। और ये जो दुआ है उनकी, कुरान पाक ने एज इट इज उनके अल्फाज को, सूरह यूसुफ की आयत नंबर 33 में उनके वो अल्फाज मौजूद हैं कि जो ये प्लान कर रहे हैं, इससे अच्छा है कि या अल्लाह कैद में मुझे डाल दिया जाए। बहरहाल उन्होंने ये दुआ की। दूसरी तरफ अब पहले तो जुलेखा की बदकिरदारी के किस्से पूरी शहर में, पूरे मुल्क में मशहूर थे। अब ये किस्सा मशहूर हो गया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को देख के जी बड़े बड़े खानदानों की तमाम औरतों ने अपने हाथ काट लिए। यानी कि पहले की ब्रेकिंग न्यूज अब दब गई और न्यू ब्रेकिंग न्यूज फैलना शुरू हो गई। हर तरफ, हर जुबान पे यही वाकया था। पता चला है वो यूसुफ अलैहिस्सलाम को देख के सारी औरतों ने हाथ काट लिए। अब वो औरतें जब घर गई तो उनके शोहरों ने पूछा कि तुम्हारे हाथों को क्या हुआ है, तो जाहिर है उनको भी बताना पड़ा कि हमने क्या कारनामा किया है। अब ये खबर जब फैलने लगी तो हर तरफ एक परेशानी का आलम फैल गया कि इतनी सारी औरतें एक ही शख्स पे फरिफ्ता। तो प्लानिंग की जाने लगी कि आखिर अब क्या किया जाए, ऐसा क्या किया जाए, इस मुश्किल का क्या हल निकाला जाए। सारे लोग अजीज़े मिस्र की बरगाह में आए, उनके दरबार में आके उन्होंने इस मसला को जब पेश किया तो अजीज़े मिस्र तो खुद भी इसी मसले का शिकार हुआ था। बहरहाल वहाँ पे सब ने अपनी इनसिक्योरिटी का इजहार किया। अगर मैं अल्फाज को मोहतात रखते हुए भी बात करूँ तो सब ने अपनी इनसिक्योरिटी का इजहार किया और कहा कि इसका कोई हल निकाला जाए। तो तय ये पाया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को कैद कर दिया जाए, उनको जेल में डाल दिया जाए।
اور یوسف علیہ السلام کو قید میں ڈال دیا گیا۔ وہ شاہانہ زندگی گزارنے والا انسان، شاہی لوگوں میں بیٹھنے والا انسان کہ چند لمحے پہلے جس کے حکم پہ لوگ کام کرتے تھے، آج وہ ایک قیدی بن چکا ہے۔ انہیں باقاعدہ اس اندھیر کوٹھڑی میں ڈال دیا گیا۔ اگر میں یہاں ایک بات کروں تو یہ یوسف علیہ السلام کی زندگی کا چوتھا فیز چل رہا ہے۔ پہلا فیز وہ جہاں پہ وہ بہت محبت بری زندگی گزار رہے تھے اپنے والد کے ساتھ، اپنی والدہ کے ساتھ، اپنے خاندان کے ساتھ۔ دوسرا فیز وہ کہ جہاں ان کے بھائیوں نے انہیں حسد کی وجہ سے کنویں میں ڈال دیا اور وہاں سے پھر وہ ایک بازار میں ایک غلام کی طرح بیچ دیے گئے۔ بہت ہی سخت دور تھا۔ پھر تیسرا دور شروع ہوتا ہے جہاں سے عزیز مصر انہیں خرید کے اپنے گھر لے آتے ہیں اور ایک عالیشان زندگی دیتے ہیں، اپنے بیٹے کی طرح ان کی پرورش کرتے ہیں۔ ایک عالیشان دور تھا۔ اور اب ایک چوتھا دور شروع ہو گیا جس میں سب کچھ پھر سے چھن گیا ہے، پھر سے ان محبتوں سے محرومی، پھر سے اپنوں کی ہی سازشیں، اور پھر سے ایک اندھیر کوٹھڑی، ایک قید۔ ان کی زندگی کا گراف اگر دیکھا جائے تو اوپر نیچے اوپر نیچے۔ بہرحال زندگی کا یہ چوتھا فیز شروع ہو گیا ہے، مقدر کا یہ چوتھا کھیل شروع ہو گیا ہے، ایک نئے سفر کا آغاز ہو گیا ہے۔ بہرحال یوسف علیہ السلام تو اپنی جگہ خوش ہیں کیونکہ انہوں نے تو خود دعا مانگی تھی نا قید کی۔ وہ تو خود اپنی عزت کی، اپنی کردار کی پاکیزگی کے لیے یہ چاہتے تھے۔ تو ان لوگوں کو جو لگ رہا تھا کہ ہمیں نجات مل گئی ہے، ایکچول میں تو وہ ان کی دعا قبول ہو رہی تھی۔ اور انہوں نے قید میں آتے ہی سب سے پہلے اپنے رب کا شکر ادا کیا، سجدہ شکر بجا لایا کہ مولا تیرا شکر ہے کہ اس مکر و فریب کی دنیا سے تو نے مجھے نجات دے دیا۔ بہرحال یہ قید کی زندگی کا آغاز ہوا، دن گزرنا شروع ہو گئے۔ ایک دن گزرا، 2 دن گزرے، کئی دن گزرے۔ ایک دن ایک عجیب سا واقعہ ہوا اس قید خانے کے اندر۔ کیا واقعہ ہوا؟ دو قیدی آپ کے پاس تشریف لائے۔ اب ظاہر سی بات ہے، آپ قید میں اتنے ٹائم سے رہ رہے تھے تو لوگ وہاں پہ بھی آپ کو جانتے تھے، آپ کے کردار کو جانتے تھے، اور ویسے بھی شہر میں آپ کے علم کے، آپ کے حسن اخلاق کے، پاکیزگی کے اتنے چرچے تھے ہی کہ لوگ آپ کو جانتے تو تھے، اور پھر قید میں جو ساتھ رہے تھے وہ زیادہ قریب سے جانتے تھے۔ تو وہ لوگ آپ کو پہلے ہی صدیق کے نام سے پکارتے تھے، یعنی سچا انسان۔ تو وہ 2 قیدی آپ کے پاس آئے اور بڑے پریشانی کے عالم میں آئے اور کہنے لگے کہ جناب ہمیں ایک مسئلہ ہے، حل کر دیجیے۔ آپ نے بولا بتاؤ مجھے کیا بات ہوئی ہے؟ تو ان دونوں نے بولا کہ ہم نے بہت عجیب سا خواب دیکھا ہے، کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیسے خواب ہیں۔ تو آپ نے ایک کو بولا کہ بتاؤ تم نے کیا دیکھا ہے؟ اس نے کہا ہے میں نے ایک عجیب سا خواب دیکھا ہے، یہ دیکھا ہے کہ میں کہیں جا رہا ہوں اور میرے سر پہ روٹیوں کا ٹوکرا ہے، ایک بڑا سا ٹوکرا ہے جس میں روٹیاں رکھی ہوئی ہیں اور پرندے اس میں سے روٹیاں اچک اچک کے لے کے جا رہے ہیں۔ اچھا یہ خواب دیکھا ہے تم نے؟ ہاں جناب یہ خواب دیکھا ہے، پر میں بڑا پریشان ہوں کہ اس خواب کا کیا مطلب ہے۔ تو آپ نے پوچھا کہ تم یہ بتاؤ کہ اس قید سے پہلے تم کیا کرتے تھے، مطلب تمہاری کیا حیثیت تھی، تم اس شہر میں کیا کام کرتے تھے، کس حیثیت سے یہاں رہتے تھے؟ اس نے کہا جناب والا میں بادشاہ کے ساتھ جو خوراک کے انتظامات دیکھنے والے لوگ ہوتے ہیں ان میں سے تھا۔ اگر میں آسان الفاظ میں آپ کو کہوں تو وزیر خوراک، یعنی کہ لوگوں تک خوراک کو پہنچانا، اس کا حساب کتاب کرنا، وزیر خوراک تھا وہ انسان۔ آپ نے کہا چلے ٹھیک ہے، اچھا تمہاری بات کا میں جواب دیتا ہوں، پہلے تم بتاؤ کہ تمہارے ساتھ کیا ہوا۔ دوسرے سے پوچھا، دوسرے نے کہا جناب میں نے بھی ایک عجیب سا خواب دیکھا ہے، ایک بڑا عجیب و غریب منظر ہے۔ میں دیکھتا ہوں کہ بہت سارے انگور ہیں میرے سامنے، ڈھیر لگا ہوا ہے انگوروں کا، اور میں ان کا رس نچوڑ رہا ہوں۔ اچھا تو تم بتاؤ تم کیا کرتے تھے اس قید میں آنے سے پہلے؟ کہتے ہیں جناب میں ان لوگوں میں شامل تھا جو بادشاہ کے لیے مشروب کا انتظام کیا کرتے تھے، اور اگر میں آسان الفاظ میں کہوں تو بادشاہ کا ساقی، کیونکہ اس دور میں شراب وغیرہ تو عام تھی، تو بادشاہ کا ساقی تھا وہ انسان۔ بہرحال بہت عجیب و غریب خواب تھے دونوں کے، اور دونوں کو بڑا تجسس بھی ہو رہا تھا کہ آخر ہمارے ان خوابوں کا کیا مطلب ہے، کیا تعبیر ہے۔ تو آخر کیا بتایا حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کو ان کی خوابوں کی تعبیر؟ حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی اب آگے کس موڑ کی طرف جائے گی، ان کی قسمت نے آگے ان کے لیے کیا لکھا ہے، ان لوگوں کی قسمت میں کیا لکھا ہے، جانیں گے اگلی قسط میں۔